माह रमज़ानुल मुबारक से पहले ये 3 काम ज़रूर कर लेना। वो जो सारी उम्र ना मिल सका रमज़ान से पहले मिल जाएगा। हर दुआ कबूल होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शाबानुल मुअज़्ज़म के चंद दिन बाकी हैं और आने वाला महीना रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना है। इन कबूलियत वाले दिनों का मैंने बड़ी शिद्दत से इंतज़ार किया। माह रमज़ानुल मुबारक से पहले जो शख्स ये 3 काम कर लेता है, ये 3 काम करते साथ ही नसीब के बंद ताले खुल जाएंगे। ये 3 काम करते साथ ही बीमारियों को शिफा होगी। ये 3 काम करते साथ ही रब करीम की रहमतें बरकतें छमा छम बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाएंगी। ये 3 काम करते साथ ही रिस्क और दौलत के ढेर लग जाएंगे। आज अगर आप अपनी जिंदगी को कामयाब बनाना चाहते हो तो इन 3 कामों को किसी सूरत मत छोड़ना। अगर कोई अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपनी नस्लों को आबाद देखना चाहता है, बंद कारोबार में तरक्की अरूज कामयाबियां चाहता है, तो माह रमज़ानुल मुबारक से पहले ये 3 काम ज़रूर कर लेना। अगर कोई बंदा सुबह ये 3 काम करता है तो शाम होने से पहले पहले हर हाजत पूरी हो जाती है। जो लोग कहते हैं कि मैंने बड़े बड़े वज़ाइफ किए, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ी, बड़े बड़े आमाल किए लेकिन फिर भी फ़ायदा नहीं हुआ, तो माह रमज़ानुल मुबारक से पहले मेरे कहने पर ये 3 आमाल पढ़ कर देख लो। ये सिर्फ एक दिन का अमल है और एक दिन के अमल से ही आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, आपको हर मकसद में यकीनी कामयाबी हो जाएगी। आज जिसको लगता है कि वजीफ़ों से फ़ायदा नहीं होता, जिसकी दुआएं कबूल नहीं होती, जो मायूस हो चुके हैं, जो लाचार हैं, बेबस हैं, मजबूर हैं, आज ये 3 काम करने की देर है। आप रब करीम से जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, जैसा भी मांगेंगे, रब की ज़ात बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगी। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत खास है, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर अमल की कोई भी खास बात आपसे छूट गई तो वजीफे का फायदा नहीं होगा। ये माह रमज़ानुल मुबारक से पहले का खासुल खास अमल है, इसलिए वीडियो मुकम्मल देखिएगा। आज मेरी वो बहनें, मेरे वो भाई जिनके कारोबार ठप हो चुके हैं, जिनकी दुकान पर ग्राहक तक नहीं आते, जिनके घर में एक वक्त का खाना है तो दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है, महंगाई इतनी ज्यादा है कि घर के अखराजात पूरे नहीं होते, ये 3 काम करने वाला एक रात में अमीर कबीर बन जाता है। एक रात में हर हाजत को पूरा करवा लेता है, रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं। जब कोई बंदा माह रमज़ानुल मुबारक से पहले अपनी मजबूरियां, लाचारियां, बेबसियां, तंगदस्तियों को जहन में रखकर ये 3 अमाल पढ़ता है और आंखों से आंसू लिए रब करीम से मांगता है, तो मेरा अल्लाह अपने मुबारक नामों, अपने कलाम के तोफैल रिज्क और दौलत का समंदर आपके मुकद्दर में लिख देता है। वो रब जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, उस रब से मांगा करो। आज के दौर में हमारी नाकामी और तबाही की सबसे बड़ी वजह यह है कि आज अगर हमारे घर में पानी या बिजली का बिल भी ज्यादा आता है तो हम बहन भाइयों के सामने, रिश्तेदारों के सामने, दोस्तों के सामने हाथ फैलाते हैं। रब की जात फरमाती है कि वो बंदा तो खुद मेरे मोहताज हैं, तू उनके सामने हाथ फैलाता है। तो एक बार रब करीम से मांग कर तो देख, वो गैब से तेरे तमाम मसाइल का खात्मा फरमा देगा। प्यारे दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए चलते हैं अपने अमल की तरफ। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल मुस्लिम टीवी ऑफिशियल पर नए हैं तो हमारे चैनल को खुदारा सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। यार दोस्तों, अब अमल क्या है? माह रमजानुल मुबारक से पहले पहले आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, बावुजू मुसल्ले पर बैठकर आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, कोई छोटा सा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं वो पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर है। एक मरतबा सवाब की नीयत के साथ मेरे साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
پیارے دوستوں، 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ اس وظیفے کو ہر مقصد کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ آپ قرض کے لیے پڑھ لیں، بے روزگاری کے لیے پڑھ لیں، کاروبار میں ترقی، عروج، کامیابی کے لیے پڑھ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی کے لیے پڑھ لیں، گھر کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے پڑھ لیں۔ الغرض آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، اس کی نیت کرنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ یوں محسوس کرنا کہ چند منٹوں کے لیے دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہے اور آپ رب کعبہ کے حضور پیش ہیں، اور آپ نے ماہ رمضان المبارک سے پہلے جو کام آپ نے کرنا ہے، جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ یا وہابوں کا وظیفہ ہے۔ یا وہاب وہ رب کریم کا ایک صفاتی نام ہے، جسے پڑھنے والا جس مقصد کی نیت کر کے پڑھتا ہے وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے، ہر ناممکن حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ کوئی ایسی پریشانی، کوئی ایسی مصیبت نہیں جو اس نام کو پڑھنے سے ٹل نہ جاتی ہو۔ پیارے دوستوں، آپ نے اللہ تعالیٰ کے اس صفاتی نام کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے، آرام سکون کے ساتھ۔ آپ نے اس کو پڑھتے وقت جلدی نہیں کرنی، انشاءاللہ اس کو پڑھنے سے آپ کے تمام مسائل پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ پیارے دوستوں، 11 مرتبہ یا وہاب پڑھنے کے فوری بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآنی سورت کا وظیفہ ہے، جسے دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے، جسے کامیابی کا راز کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، دوسرے نمبر پر آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر الحمدللہ ہر کسی کو زبانی یاد ہے۔ سورہ کوثر کو رزق اور دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ سورہ کوثر جس گھر میں پڑھی جاتی ہے، اس گھر میں رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، اس گھر سے نحوستیں، بے برکتیں، پریشانیاں، تمام چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ سورہ کوثر بے اولادی کے لیے بہترین صورت ہے، بے روزگاری کے لیے بہترین ہے، قرضوں سے نجات کے لیے بہترین صورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ پیارے دوستوں، آپ نے سورہ کوثر کو صرف 10 مرتبہ پیار، محبت، عقیدت، اطمینان اور خلوص کے ساتھ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس کو پڑھنے سے ماہ رمضان سے پہلے پہلے آپ کے گھر کا بچہ بچہ ارب پتی بن جائے گا، آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی۔ پیارے دوستوں، 10 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنے کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے آخر میں الحمدللہ یا ربی اس کو پڑھنا ہے۔ پیارے دوستوں، آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق و دولت میں اضافہ کرتا چلا جائے گا۔ پیارے دوستوں، سب سے پہلے آپ نے یا وہابوں کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد 10 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، الحمدللہ یا ربی اس کو 11 مرتبہ پڑھ کے آپ نے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے رو رو کر، ہاتھ جوڑ کر، گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے، اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرنی ہے۔ پیارے دوستوں، گناہوں سے سچی توبہ کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا، آپ کی تمام مشکلات کو دور کر دے گا، اور انشاءاللہ ماہ رمضان المبارک سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ آپ کو بے حساب رزق اور دولت سے ضرور نوازے گا۔ پیارے دوستوں، اس عمل کو لازمی کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔